अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अशफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक से चैनल प्रोग्राम कर रहे हैं सेक्सुअल डिसऑर्डर ऑफ मेल और यंगस्टर्स से मुतालिक। आज के इस प्रोग्राम में नहायत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स आपके लिए लेकर आए हैं कि जिसमें आप ये काज़ जानेंगे कि नौजवान मुजज़नी क्यों करता है, मास्टरबेशन की हैबिट में क्यों मुब्तला हो जाता है और इससे वो कैसे छुटकारा हासिल कर सकता है। तो आइए नाज़रीन प्रोग्राम को देखने के लिए अपनी अटेंशन को बरकरार रखिएगा। आइए नाज़रीन प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। नाज़रीन मैं हूँ डॉक्टर जी सिद्दीकी, आप देख रहे हैं अलशिफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक। आज अलशिफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक से जो प्रोग्राम कर रहे हैं चैनल प्रोग्राम ऑफ सेक्सुअल डिसऑर्डर ऑफ मेल का हिस्सा है। आज इस प्रोग्राम के अंदर हम जो आपके लिए इस प्रेस्क्रिप्शन लेकर आए हैं ऐसे मर्दों के लिए, ऐसे यंगस्टर्स के लिए जो मुजज़नी में मुब्तला हों और वो मुजज़नी क्यों करते हैं, मोट क्यों मारते हैं, मास्टरबेशन की एडिक्शन में क्यों मुब्तला हो जाते हैं, इसके काज इसको जानिएगा। साथ नाज़रीन होता क्या है कि जब एक नौजवान अपनी जवानी की दहलीज पे कदम रखता है, यानी जब वो 15 और 16 के दौरान होता है, बाज़ वक़्त इससे पहले यानी 14 और 15 के दरमियान इस मर्द के सेक्सुअल जो ऑर्गन्स होते हैं उनमें एक चेंज पैदा होता है जिसकी वजह से पेनिस में इरेक्शन पैदा होती है। पेनिस के इरेक्शन की वजह से नौजवान के अंदर एक अजीब सी मिठास उसे महसूस करता है, एक ऐसा अजीब सा सुरूर उसके जिस्म में पैदा होता है। उसी इस ज़िंदगी के अंदर एक चाम, एक कशिश पैदा होना शुरू हो जाती है जिसकी वजह से वो अपनी अपोजिट सेक्स यानी उसकी रग़बत लड़कियों की तरफ और लड़कियों की नौजवानी यानी बुलुगत के अंदर लड़कों की तरफ उनकी रग़बत बढ़ती है। ये ख्वाहिश पहले तो ज़हनी तौर पर होती है, यानी आप इसे अच्छा फील कर रहे होते हैं कि आपने मेल फीमेल्स के कॉन्टेक्ट से अपने आप को अच्छी फीलिंग्स महसूस कर रहे होते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ जब ये सेक्सुअल डिज़ायर में तब्दील होती है यानी जिनसी ख्वाहिश में तब्दील होती है, ये मुलाकातें हैं, ये लिटरेचर, ये सेक्सुअल फिल्म्स, जब इस चीज़ के ऊपर वो नौजवान बार बार डिस्कशन करते हैं या बार बार इसकी तरफ राग़िब होते हैं, तो क्योंकि उनकी पेनिस ग्रोथ कर रही होती है, उनके जिस्म के अंदर सीमेंट बनने का जो सिलसिला हो रहा होता है, जिससे उनके जिस्म ग्रोथ करना होता है, जिससे उनकी बॉडी स्ट्रांग होनी होती है, जो उनके बोन मैरो, उनके बोन्स का हिस्सा बनना होता है, वो सीमेंट नहायत ही तेज़ी के साथ उनके टेस्टिकल्स के अंदर सेलेनियम की कंडीशन के साथ यानी सेलेनियम की वजह से वो उनमें बेहतर तौर पे उसके टेस्टोस्टेरोन वर्क कर रहे होते हैं और बेहतर तौर पे उसके टेस्टिकल वर्किंग करते हैं, जिसकी वजह से सेलेनियम से उनके जिस्म के अंदर, उनके टेस्टिकल्स के अंदर सीमेंट बहुत ज़्यादा बनना शुरू होता है, तो उनके पेनिस में एक इरेक्शन पावर डेवलप्ड होता है। जब ये इरेक्शन पावर डेवलप्ड होता है, जो नौजवान मर्द इस पे सब्र करते हैं, इसे बर्दाश्त करते हैं, तो न सिर्फ उनकी पेनिस अपनी तबई यानी नेचुरल हालत में ग्रोथ करती है, वो हार्ड, लॉन्ग और स्ट्रॉन्ग हो जाती है, लेकिन इस के साथ अगर कोई खिलवाड़ कर दिया जाए या नौजवान उस पेनिस को हाथ से अपने रगड़ना शुरू कर दें या किसी गैर फितरी तरीके को इख्तियार कर लें, वो वजूहात इसके पीछे ये हैं कि सोरिक पेशेंट यानी ये जो मरीज़ सोरा यानी होम्योपैथिक तरीके इलाज की जो 3 में आज़म हैं उसमें सोरिक पेशेंट जो जिनसी बातों से रग़बत रखते हों, जिनसी बातों से ज़्यादा मुतासिर होते हों और जल्दी से उस पर अमल करने लगते हों, वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं और वो अपनी पेनिस को छेड़ना शुरू कर देते हैं। आस्ते आस्ते फिर वो उससे खेलना शुरू कर देते हैं और आस्ते आस्ते उनकी इस बुरी आदत में वो मुब्तला होना शुरू हो जाते हैं। अब होता क्या है कि वो रोज़ाना फिर इस बुरे फ़ेल से तौबा करते हैं। शुरू के सालों में तो इसके बारे में कोई ख़बर नौजवान को नहीं होती है, वो मुजज़नी करने के लिए तन्हाई को इख्तियार करता है या किसी जगह पे छुपता है या अपने लिहाफ या बिस्तर के अंदर होता है, तो वो मुजज़नी कर लेता है। मुजज़नी करने की वजह से उसे सेक्स प्लेजर महसूस होता है, लेकिन आस्ते आस्ते वो इस आदत में मुब्तला हो जाता है। जब उसकी सेहत गिरना शुरू होती है, आँखों की गिर हल्के पैदा होना शुरू होते हैं, जिस गाल उसकी बिचकने शुरू हो जाते हैं, जिस्म थका-मांदा रहना शुरू हो जाता है, उसके जिस्म के अंदर हरारत बढ़ना शुरू हो जाती है, बार बार की
خون کی پمپنگ کرنے کی وجہ سے اس کے دل پہ بھی برا اثر پڑتا ہے. بار بار کی نفسیاتی یہ ایک امیجنری قسم کی غیر حقیقی قسم کی جو ایک سیکسول جو ڈیزائر وہ اپنے ذہن میں پیدا کرتا ہے, اس کی وجہ سے اس کے میموری پاور پہ بھی برا اثر پڑتا ہے. وہ ایسے مریض جو مجزن کرنے لگتے ہیں وہ ان کا حافظہ بھی کمزور ہو جاتا ہے, بلکہ ان کا دل بھی کمزور ہو جاتا ہے. ذرا سے کسی چیز کے دھڑکے سے یا کوئی تیز بولنے سے ان کے ایک دم دل میں وہ چونک پڑتے ہیں اور خوفزدہ ہونے لگتے ہیں, بزدل ہو جاتے ہیں. ان کے جگر میں گرمی پیدا ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے پیشاب ان کو جل کے آنا شروع ہو جاتا ہے. معدے کا نظام بھی ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آہستہ آہستہ وہ قبض اور کانسٹیپیشن یعنی اور ڈائریا, بعض اوقات دستوں میں بھی کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں. الٹرنیٹلی کبھی دست کبھی قبض ہوتا ہے. آہستہ آہستہ ان کی بھوک مرنا شروع ہو جاتی ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ دیکھتے ہیں ان کی پینس سینٹر سے پچکنا شروع ہو جاتی ہے, کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے. جو اس نے گروتھ کرنا ہوتی ہے وہ چھوٹی رہنا شروع ہو جاتی ہے. 3 انچ 4 انچ کے بعد وہ اب گروتھ نہیں کرتی, کمزور ہو کر بعض کو انگلی کی طرح پتلی ہو جاتی ہے, ٹیڑھی ہو جاتی ہے, سیدھی یا الٹی طرف ٹیڑھی ہو جاتی ہے. وجہ اس کی کیا ہوتی ہے کہ وہ کیپلریز جو بلڈ سپلائی اس کی پینس کی طرف لے کے جاتی ہیں, جس سے ان کی پینس اسٹرانگ ہارڈ اور لانگ ہونا ہوتی ہے. وہ بار بار کی ایجوکولیشن یعنی مجزنی کرنے کی وجہ سے, ایجوکیشن کرنے کی وجہ سے ان میں جو خون کی بلڈ سپلائی جو اس کے اندر ایریکشن پیدا کرتی ہے, وہ بار بار کی پمپنگ کی وجہ سے وہ نسوں کے اندر سے وہ صحیح طور پر وہ خون نہیں آتا, جس کی وجہ سے گندگی اس کے اندر جمنا شروع ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ نسوں میں بلاکج پیدا ہو جاتا ہے. پھر آہستہ آہستہ وہ نسیں کالی پڑنا شروع ہو جاتی ہیں اور نسیں ابھر جاتی ہیں, پینس کے اوپر موٹی موٹی رگیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. پھر آہستہ آہستہ اس میں ایکشن پاور ختم ہوتا ہے اور مرد کی یعنی ایسے نوجوان کی پینس ٹیڑھی رہ جاتی ہے, سینٹر سے پچک جاتی ہے, کمزور ہو جاتی ہے اور آنے والی پریکٹیکل لائف میں بھی وہ ناکام ہو جاتے ہیں. لہٰذا ایسی بری عادت کو چھوڑنے کے لیے آج ہم نے یہ پروگرام کیا ہے, نہایت ہی پیٹنٹ میڈیسن کے اوپر ہے. ناظرین آئیے پرسکرپشن کو نوٹ کر لیجئے. اسٹافی سیگیریا 1 ایمپاور ویکلی بیس پر صبح 5 قطرے آدھے کپ پانی میں لے جائیں گے اور روزانہ پکرک ایسڈ 3x 5 قطرے آدھے کپ پانی میں صبح دوپہر اور شام کو لیے جائیں گے, اور بیفورانہ 200 پاور 5 قطرے آدھے کپ پانی میں رات کو لیے جائیں گے. یہ تینوں میڈیسنز آپ نے استعمال کرنی ہیں. 15 سے 20 دن کے اندر آپ دیکھیں گے یہ میڈیسن ایسی کارآمد ثابت ہوئیں گی. آہستہ آہستہ آپ کو مجزنی سے نفرت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی اور آپ اس بری عادت کو چھوڑ دیں گے تو آپ کی دوبارہ سے صحت بحال ہونا شروع ہو جائے گی. ناظرین جس دن اسٹافی سیگیریا 1 ایمپاور سے 5 قطرے آدھے کپ پانی میں پینے ہیں, اس دن آپ نے یہ دونوں میڈیسن یعنی پکرک ایسڈ 3x اور بیفورانہ 200 نہیں استعمال کرنی. نیکسٹ ڈے سے پھر آپ نے دوبارہ اسی طریقے سے استعمال کرنی ہے. آپ متواتر سے استعمال کرتے رہیے, آپ کی یہ بری عادت چھوٹ جائے گی اور آپ اپنے ذہن کو صاف ستھرا رکھیے, پاکیزہ رکھیے. فیش لٹریچرز, سیکسوس فلمز, کلپس نہ دیکھیں. اپنے ذہن کو مثبت ایکٹیویٹیز کے اندر پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں لگائیں. ایکسرسائز کریں, جیم جوائن کریں, اپنی باڈی کو اسٹرانگ کریں. اپنی پینس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہیلتھی لائف کو جوائن کریں, تو آپ اپنی آنے والی شادی کی لائف کے اندر ایک اچھی ہارڈ اور اسٹرانگ اور لانگ پینس آپ کے ساتھ ہوگی اور آپ اس کے ساتھ اپنی سیکسول لائف کو انجوائے کر سکیں گے. نوجوانوں, اگر آپ اس پروگرام کو معاون پاؤ تو ضرور اسے شیئر اور لائک کیجیے گا, اور اس پروگرام کو اگر آپ اس ہمارے چینل کو اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیے تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے گا. یہ صرف اور صرف چیریٹی ورکس پروگرامس کے لیے کیا جاتا ہے. بھاری بھرکم فیس کنسلٹنسی کی جو لوگ دے نہیں سکتے ان کے لیے ڈاکٹر جی ایس صدیقی اپنے ٹائم میں سے آپ کے لیے یہ ویڈیو پروگرامس بناتے ہیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ ہماری پریکٹس سے, ہمارے ڈاکٹر حضرات کی پریکٹس سے وہ استفادہ حاصل کر سکیں. ناظرین یہ ضروری ہے کہ ایسے عطائی حکیموں
ان ڈاکٹروں کے چکر سے بچیں جس کی وجہ سے آپ اپنی مزید صحت کو خراب کر دیں۔ لہذا ضروری ہے کہ آپ اگر اس پروگرام کو معاون پائیں تو پلیز ضرور شیئر اور لائک کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر کے اس چیٹی والے پروگرام کا حصہ بن جائیں اور اسے اپنے سوشل کنٹیکٹس میں شیئر کیجیے گا۔ اجازت دیجیے ڈاکٹر جی صدیقی کو۔ السلام علیکم۔